हेलो एवरीवन। एएससी एकेडमी में जेई मेंस, नीट, महाराष्ट्र सीईटी की क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं। बहुत अच्छे स्कूल्स के बच्चों ने एएससी एकेडमी में एडमिशन ले लिया हुआ है। आप भी जल्द एकेडमी विजिट करें। सीट्स बहुत लिमिटेड हैं। इसलिए मेरी गुजारिश है ये आवाम से कि आप ऐसे लोग के साथ रहे जो आपके खिदमत करे, आपका खादिम बन के रहे, ना कि अपना घर भरे। ऐसे लोग के साथ नहीं रहे। हमें 24,700 वोट इस इलाके के लोगों ने दिए। कहते हैं ना कि दुआ बहार की मांगी तो इतने फूल खिले, कहीं जगह न रही मेरे आशियाने। आपका हक ज़्यादा है और मैं आपको इस मौके पर ये उम्मीद दिला रहा हूँ और आपसे वादा कर रहा हूँ कि हमने बाजू के रोड के ताल्लुक से कुछ महीना भर पहले आकर के काम का इफ्तिताह किया था और उस रोड पर बारिश हो जाने की सूरत में जो तकलीफ हो रही है, काम शुरू नहीं हो सका है। तो अभी नदीम मौलाना से मेरी बात हुई और भी साथियों से मेरी बात हुई और अतीक लोखंड वाला भी इस बात को नोट कर लें कि इस इलाके में यही दो रास्ते, अहम रास्ते, अगर दोनों का काम एक साथ शुरू कर दिया जाएगा, इलाके के महल्ले के लोगों को तकलीफ होगी। तो आज हम इस काम का आगाज कर लेंगे और इंशाअल्लाह बाजू वाले रोड का काम शुरू करेंगे और कोशिश होगी कि जल्दी से जल्दी वो काम पूरा कर ले। उसके बाद वो लोगों के इस्तेमाल के लिए रास्ता हो जाएगा और आज जो लोगों को तकलीफ है बारिश हो जाने की सूरत में, वो तकलीफ खत्म हो जाएगी। ये काम इंशाअल्लाह कुछ दिनों के बाद, महीने डेढ़ महीने के बाद इंशाअल्लाह इस काम का आगाज करेंगे। पहले वो काम पूरा कर लेंगे। इस पूरे इलाके के लिए और भी बहुत सारे काम हैं और जैसा कि नदीम मौलाना ने बात बताई है, इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में अल्लाह ने हमें दोबारा खिदमत का मौका दिया है। और सबब के दर्जे में अगर देखा जाए तो बज़ाहिर जो सियासी माहिरीन है वो कह रहे हैं कि हमारा कहीं सबब के दर्जे में गलबा नहीं था, हम बज़ाहिर मगलूब थे, लेकिन आप लोगों की वोटें सबब बनी और अल्लाह रब्बुल आलमीन की कुदरत थी कि जो लोग बहुत बड़े बड़े दावे कर रहे थे और काउंटिंग होने से पहले जीत का जश्न मना रहे थे, कुदरत को भूल करके बात कर रहे थे, अल्लाह पाक ने उन्हें उनकी जगह बता दी। आने वाला असेंबली इलेक्शन, आने वाला कारपोरेशन का इलेक्शन अल्लाह ने चाहा, उसकी मदद शामिल हाल रही, इंशाअल्लाह हमें कामयाबी मिलेगी और एक एमएलए और उसी तरह कारपोरेशन का मेयर इंशाअल्लाह हम मिलजुल करके इस शहर का नाक नक्शा बदलने की कोशिश करेंगे। कहते हैं कि अब्दी अंत तुरीद व अना उरीद, हदीस कुदसी है कि अल्लाह पाक फरमाते हैं कि मेरे बंदे कुछ तू चाहता है, व अना उरीद, और कुछ मैं चाहता हूँ, वला यकूनु इल्ला मा उरीद, लेकिन होता वही है जो मैं चाहता हूँ। फ़इन लम तुसल्लिम ली फीमा उरीद कफ़ैतुका फीमा तुरीद, मेरे बंदे जो मैं चाहता हूँ अगर तू उसे मान लेता है, तस्लीम कर लेता है, तो तेरे तमाम कामों में मैं काफी होता हूँ। फ़इन लम तुसल्लिम ली फीमा उरीद अतअब्तुका फीमा तुरीद, और मेरे फैसले को, मेरे क़ज़ा व क़द्र को अगर तू तस्लीम नहीं करता, कबूल नहीं करता, तो तेरी चाहतों में मैं तुझे थकाता हूँ। अतअब्तुका फीमा तुरीद, तेरी चाहतों में तुझको थकाता हूँ। वला यकूनु इल्ला मा उरीद, लेकिन होता वही है जो मैं चाहता हूँ। ये अल्लाह पाक का फरमान है। इसलिए आने वाले दिनों में हम तो शहर की भलाई और शहर की तामीर और तरक्की का प्रोग्राम लेकर के चल रहे हैं और हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात से उम्मीद है कि इंशाअल्लाह हमारा ये ख्वाब शर्मिंदा ताबीर होगा और इस शहर की तामीर और तरक्की के लिए हम काम करेंगे। आप अगर माजी के 5 साल
اور ابھی کے ماضی کے 5 سال اور اس سے پہلے کے 5 سال یعنی 2014 سے 2019 اور 2019 سے 2024 ان 5 سالوں کا موازنہ کرو گے تو آپ کو دکھ کر کے آئے گا کہ 2019 سے 2024 تک 2 سال 2.5 سال کورونا میں جانے کے بعد بھی اس شہر میں کتنی تعمیر و ترقی کے کام ہوئے ہیں آپ اس سے پچھلے 5 سالوں میں مقابلہ اور تقابل کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ اللہ رسول کریم، اما بعد، آج کے اس افتتاحی تقریب کے صدر عالی جناب سقی حلوائی صاحب، ہمارے ہر دل عزیز MLA مفتی محمد اسماعیل قاسمی صاحب، عتیق لقمان صاحب، تنویر کارپیٹر، خالد سکندر، ندیم مولانا، دوستوں اور ساتھیوں، 2017 میں جب الیکشن ہوا مفتی صاحب کے ساتھ ہم چن کر آئے، یہاں کے پینل شیخ رشید صاحب میئر بنے اور ہم لوگوں کو سال کا صرف 4 لاکھ روپیہ فنڈ دیا۔ 4 لاکھ ہم کہاں کام کرتے، مگر اللہ کا شکر ہے کہ 2019 میں ہم نے مفتی محمد اسماعیل قاسمی صاحب کو MLA بنایا، کورونا آ گیا، 2022 میں کارپیٹر اور میئر شپ ختم ہو گئی، 2017 سے لے کے 22 تک کا آپ سروے کر لے یا 20 سال کا سروے کر لے اور 2022 سے 24 تک کا سروے کر لے۔ جب کارپوریشن میں لوگوں کا اقتدار ختم ہوا اس کے بعد مفتی محمد اسماعیل قاسمی صاحب نے پورے شہر میں 2 سال میں 800 کروڑ کا فنڈ لایا، جس میں ابھی ندیم مولانا صاحب اس طرف کی سب باتیں بتائی۔ میرا بتانے کا مطلب یہ ہے کہ کارپوریشن 1000 کروڑ کی تھی تو جب کام نہیں ہو رہا تھا MLA فنڈ صرف 2 کروڑ روپیہ سال کا تھا، مگر اس وقت سینکڑوں کروڑ کا کام ہو گیا پورے شہر میں۔ آپ موازنہ کیجئے کہ شہر میں ایمانداری سے کام کون کرتا ہے، اس کا ساتھ دیجئے۔ ہمارے پاس سرکار کا فنڈ آئے گا تو پوری طریقے سے زمین پہ لگایا جائے گا، 1 روپیہ کسی کے گھر میں نہیں جائے گا۔ ہماری کوشش یہ رہتی ہے کہ اچھی کوالٹی میں کام ہونا چاہیے۔ الحمدللہ ہمارے پاس ابھی مفتی صاحب کا 4 سال ہے اور آنے والے 6 مہینوں میں کارپوریشن کا الیکشن ہونے والا ہے۔ آپ 2022 سے لے کے 2024 تک کا جس طرح پورے شہر میں کام ہوا ہے وہ دیکھیے، اور کارپوریشن الیکشن کے وقت عوام سے گزارش کروں گا کہ ایسے امیدوار کو چنیں جو آپ کا ہر بنیادی سہولت کا کام کرے۔ مفتی محمد اسماعیل قاسمی صاحب MLA ہونے کے باوجود سینکڑوں کروڑ کا کام پورے شہر میں 2 سالوں میں کیا ہے، تو کیا اگر ہمارا کارپوریٹر آ جاتا ہے، مفتی صاحب کے ساتھ رہنے والا آ جاتا ہے تو ہزاروں کروڑ کا انشاءاللہ کام کیا جائے گا، کیونکہ 1000 کروڑ سے زیادہ کارپوریشن کا بجٹ ہو جائے گا اور وہ آپ کی سہولتوں کے لیے رہے، آپ کی بنیادی سہولتیں پوری ہوئی، عوام کا کام ہونا چاہیے، کسی کا گھر نہیں بھرنا چاہیے۔ ایسا ہم کوشش کریں گے۔ آپ یہ کوالٹی دیکھیے، ہمارے عتیق بھائی لوکھنڈ والوں کو ہم نے ذمہ داری دی ہے، یہ تقریباً 98 لاکھ کا کام ہے۔ آپ کو اگر غلطی لگے تو آپ مفتی صاحب کو فون کیجئے، ہم کو فون کیجئے، یا ان کو روک کر بولیے کہ یہ آپ کوالٹی خراب کر رہے ہیں، وہی کام روک دیجئے۔ کام انشاءاللہ تعالی آپ جیسا دیکھ رہے ہیں سلام چاچا روڈ کا یا اور کہیں کا ویسا ہی رہے گا یا اس سے اچھا رہے گا۔ اس لیے میری گزارش ہے یہ عوام سے کہ آپ ایسے لوگ کے ساتھ رہے جو آپ کے خدمت کرے، آپ کا خادم بن کے رہے، نہ کہ اپنا گھر بھرے۔ ایسے لوگ کے ساتھ نہیں رہے۔